बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम अपने उर्दू का सबक तारीखी इमारतें पढ़ेंगे। यानी ऐसी इमारतें जो हमारी तारीख में किसी हवाले से अहमियत की हामिल हों, उन्हें तारीखी इमारतें कहा जाता है। प्यारे बच्चों, आज के हमारे हासिलात ताल्लुम ये है कि हम उर्दू में सुनी गई गुफ्तगू का मफ़हूम समझकर याद रख सकेंगे, कहानी को सुनकर ख़ास ख़ास नुकात यानी अहम नुकात बयान कर सकेंगे, इबारत का मकसद समझते हुए दुरुस्त लफ्ज़ के साथ और वानी से पढ़ सकेंगे, अलामत फ़ाइल यानी ने और अलामत मफ़ूल को का सही इस्तेमाल कर सकेंगे और उन्वान, मुशाहिदे का तज्ज़िया, तरतीब, पेशकश और इख्तितामिया को इस्तेमाल करते हुए 10 ता 15 जुमलों में और मुश्तमिल मज़मून लिख सकेंगे। उसके बाद बच्चों आप मुझे सोच कर बताएंगे कि तारीखी इमारत से क्या मुराद है या तारीखी इमारत से क्या मुराद है। जी प्यारे बच्चों, ऐसी इमारत जो तारीख में किसी हवाले से अहमियत की हामिल हो। जी बच्चों, आप मुझे ये बताओगे कि किसी एक तारीखी इमारत का नाम बताएं। जी बच्चों, शाही किला जैसे। उसके बाद बच्चों आप मुझे ये बताओगे कि आप जानते हैं कि मकबरा जहांगीर लाहौर में दरिया रावी के किनारे शदरा के एक बाग दिलकुशा में वाक़या है। पाकिस्तान में बच्चों ज़्यादातर तारीखी इमारत जो हैं वो मुग़ल बादशाहों की बनवाई हुई हैं। प्यारे बच्चों, आज हम तारीखी इमारत के बारे में पढ़ेंगे। यानी सबसे पहले हम बात करेंगे अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान की, कि हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान जो है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ के खूबसूरत मकामात, नई और पुरानी तर्ज की इमारतें बहुत ज़्यादा बच्चों मशहूर हैं और दूसरे मुल्कों से सैर व सियाहत के शौकीन यानी वो लोग जिनको सैर करने का शौक़ होता है, वो हमारे मुल्क में आते रहते हैं और इन तारीखी मकामात को बड़े शौक़ से देखते हैं। हम चंद तारीखी इमारत के बारे में आज बच्चों जानेंगे और पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास प्यारे बच्चों आता है मस्जिद मोहब्बत खान। ये पेशावर की एक मशहूर मस्जिद है बच्चों, जो काबिल के गवर्नर मोहब्बत खान ने 1670 में बनवाई थी और लाहौर की बादशाही मस्जिद की तर्ज पर बनाई गई ये मस्जिद थी और इसके सहन के दरमियान में प्यारे बच्चों एक बड़ा हौज और वज़ू खाना तमीर किया गया था। मस्जिद की दीवारों पर इंतहाई खूबसूरत लिखाई की गई थी और की छत पर 7 गुंबद जो थे वो बनाए गए थे, जो इसकी खूबसूरती में बहुत ज़्यादा इजाफा करते थे। उसके बाद प्यारे बच्चों हमारे पास आता है कोट डची किला। ये किला प्यारे बच्चों सूबा सिंध में ज़िला खैरपुर के कस्बे कोट डची में वाक़या है और 100 फीट ऊंची पहाड़ी पर ये बच्चों किला जो है वाक़या है और ये किला 250 बरस कबल यानी पहले सिंध के हुक्मरान सहराब खान तालपुर ने तमीर करवाया था। इस किले में निगरानी के लिए 50 फुट ऊंचे 3 मीनार जो थे वो तमीर किए गए थे और किले में जगह जगह तोपें रखने की जगह भी बनाई गई थी और इसमें 3 खुफिया रास्ते रखे गए थे और ये किला मखसूस तर्ज तमीर और खूबसूरती की वजह से आज भी सियाहों की तवज्जो का मरकज़ है। उसके बाद बच्चों हमारे पास है कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी ज़ियारत। ये इमारत जो है वो सूबा बलूचिस्तान के सेहत अफ़ज़ा मकाम ज़ियारत में वाक़या है। ये खूबसूरत इमारत जो है 1892 में तमीर की गई और ये 8 कमरों पर मुश्तमिल इमारत मजमूई तौर पर 28 दरवाजे इसमें बनाए गए थे और ये इमारत प्यारे बच्चों लकड़ी से बनाई गई थी और ये इमारत फ़न तमीर का एक खूबसूरत नमूना है। 1948 में प्यारे बच्चों कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बीमारी के दिनों में डॉक्टरों के मशवरे से यहाँ आए और अपनी ज़िंदगी के उन्होंने आखिरी 2 माह 10 दिन इस रहाइश में क़याम किया, यानी इस रहाइश में ही वो रहे। कायद-ए-आज़म की वफ़ात के बाद जो इमारत थी, इस इमारत को कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी ज़ियारत का नाम देकर इसको कौमी वर्सा करार दिया गया। इस इमारत में कायद-ए-आज़म के बच्चों ज़ेर इस्तेमाल यानी जो चीज़ उन्होंने इस्तेमाल की गई थी,
اس رہنے والی اشیاء کو نمائش کے لیے رکھا گیا، اور پاکستان کے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ 100 روپے کے کرنسی نوٹ کی پشت یعنی اس کی بیک پر اس عمارت کی تصویر موجود ہے۔ اس کے بعد بچوں ہم پڑھیں گے شاہی قلعہ لاہور کے بارے میں، کہ صوبہ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں واقع یہ قلعہ جو ہے پاکستان کا سب سے مشہور تاریخی قلعہ ہے۔ اسے آج سے 450 سال پہلے اکبر بادشاہ نے تعمیر کیا تھا، اور اس کی 4 دیواری چوڑی، بلند اور مضبوط ہے، اور دیوان عام، دیوان خاص، جھروکا اور شیش محل جو ہے اس قلعے کی قابل ذکر عمارتیں ہیں، یعنی جن کی ہم بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں۔ اور اس قلعے کی سب سے پرانی عمارت جو ہے وہ دیوان عام ہے۔ 40 پر کھڑی یہ عمارت ہر وقت جو تھی شاہی عمرہ سے بھری رہتی تھی، یعنی جو شاہی خاندان سے امیر لوگ تعلق رکھتے تھے ان سے یہ بھری رہتی تھی۔ اور اس دیوان کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ اس کے اندر سنگ مرمر سے ایک رونقہ تعمیر کیا گیا تھا، جہاں سے بادشاہ جو تھے وہ عوام کو اپنا دیدار کرواتے تھے، یعنی عوام ان کو دیکھتی تھی۔ اور پیارے بچوں، شاہی قلعہ کے سامنے ہی مشہور تاریخی عمارت بادشاہ مسجد اور مزار اقبال بھی ہے، یعنی وہ جب مزار اقبال یعنی جہاں پر علامہ اقبال کو دفنایا گیا اور ان کا مزار ہے۔ اس کے بعد بچوں ہمارے پاس ہے قلعہ بلتت، گلگت بلتستان کی خوبصورت وادی ہنسا میں واقع یہ قلعہ جو ہے وہ 700 سال پہلے تعمیر کیا گیا۔ اس قلعے کے جو ہے وہ 62 دروازے ہیں، اور 1945 تک یہ قلعہ ہنسا کے حکمرانوں کے زیر اثر رہا، اور 1990 میں ہنسا کے آخری حکمران کے بیٹے نے اس قلعے کو بلتت ہیریٹیج ٹرسٹ کے حوالے کر دیا۔ اور اس قلعے کی چھت پر پرانے زمانے کی توپ اب بھی دکھائی دیتی ہے، اور یہ اس قلعے میں پرانے زمانے کی ایک بندوق بھی موجود ہے، اور اس بندوق کے بارے میں پیارے بچوں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بندوق 18ویں صدی میں ایک روسی جاسوس نے اس وقت کے حکمران کو تحفے میں دی تھی۔ اور اس قلعے میں ایک کمرہ بچوں ایسا بھی ہے جہاں سے پوری وادی ہنسا کا دلکش منظر دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے قلعہ باکسر۔ یہ قلعہ جو ہے وہ آزاد کشمیر کے ضلع بھنبر کے خوبصورت اور تاریخی مقام باکسر میں واقع ہے۔ اس کی تعمیر مغلیہ دور میں ہوئی، اور پیارے بچوں کہا جاتا ہے کہ 1627 میں مغل شہنشاہ جہانگیر کشمیر کے دورے پر آیا۔ قلعہ باکسر پہنچ کر وہ بیمار ہو گیا، اور یہیں اس نے وفات پائی، اور اس کی لاش کو یہاں سے لے جا کر لاہور میں دفن کیا گیا۔ اور اس قلعے کے دامن میں واقع باکسر جھیل جو ہے اس قلعے کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتی ہے۔ یہاں پر بچوں ہم لوگوں نے مسجد محبت خان جو اس کے بارے میں یہ پڑھا کہ 350 سال پرانی ہے۔ کورٹیج جو قلعہ ہے آج سے 250 برس قبل سندھ کے حکمران صحرا خان تالپور نے تعمیر کروایا تھا، اور شاہی قلعہ آج سے 450 پہلے اکبر بادشاہ نے تعمیر کروایا۔ اسی طرح قائد اعظم ریزیڈنسی کی عمارت کے بارے میں ہم نے جانا، اور یہ بھی جانا کہ مغل بادشاہ جہانگیر کی وفات قلعہ باکسر میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد بچوں ہم کتاب پڑھائی کریں گے، اہم تلفظ سیکھے میں ہمارے پاس ہے سیاحت، کابل، گنبد، ٹھٹھا، محراب، قلعہ، جھروکا، ہیریٹیج ٹرسٹ اور تزئین و آرائش۔ ہمارا ملک پاکستان بہت خوبصورت ہے، یہاں کے خوبصورت مقامات، نئی اور پرانی طرز کی عمارتیں بہت مشہور ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دوسرے ملکوں سے سیر و سیاحت کے شوقین لوگ ہمارے ملک میں آتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ خوبصورت مقامات کے ساتھ یہاں کے تاریخی مقامات کو بھی بڑے شوق سے دیکھتے ہیں۔ ہم یہاں چند تاریخی عمارات کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس طرح آپ لوگوں نے بچوں پہلے کتاب پڑھائی کرنی ہے۔ کتاب پڑھائی کرنے کے بعد بچوں ہم اس سبق کی مشق کریں گے۔ پیارے بچوں ہم اس سبق کی مشق جو ہے وہ اپنے اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔